ऐसे ही 2 माह बीत गए। जियान को ज़ैबा ज़्यादा से ज़्यादा अपने पास रखने की कोशिश करती थी। बुशरा के पास बस थोड़ी देर के लिए ही होता जब जियान को फीड करवाना होता था। रात को भी वो बहुत कम बुशरा के पास होता और ना वरना अक्सर ज़ैबा उसे अपने साथ ही सुलाने की कोशिश करती। बुशरा लॉन में उदास सी बैठी, उसे लग रहा था असल इम्तिहान तो उसका अब शुरू हुआ है। तभी जेनी उसके पास आई। बुशरा, यहाँ अकेला क्यों बैठा है? जियान बेबी कहाँ है? कहाँ होना है उसे, आपको पता तो है? बुशरा ने उदासी से कहा। वो आपका बेटा है, उसे अपने पास ज्यादा रखा करे। और आप 12 सर से बात क्यों नहीं करता? क्या करूं, क्या बात करूं उनसे? ज़ैबा ने तो उनकी आंखों पे पट्टी बांध रखी है। वो बस वही करते हैं जो ज़ैबा उनसे कहती है। हद है, वो औरत बहुत शार्प है, आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा अपने बच्चे के लिए। जेनी ने उसे हौसला दिया। क्या फायदा उसका, वो तो मेरे पास वैसे ही नहीं रहेगा 10 माह बाद, वो कहीं खोई सी बोली। 10 माह बाद क्या होएगा? जेनी ना समझी से बोली। कॉन्ट्रैक्ट मैरिज का जेनी को नहीं पता था। वक्त आने पे पता चल जाएगा, वो कहती उठकर चली गई और वो बस नफी में सर हिलाती रह गई। माँ तो अपने बच्चे के लिए हर हद से गुजर जाता है और ये लड़की तो बस चुप बैठा है, कुछ करता ही नहीं। उसके जाते पीछे से जैनी खुद से बुड़बुड़ाई। शाम को बारान ऑफिस से घर आया था। हस्बे मामूल वो सबसे पहले जियान को उठाता, उसे प्यार करता। जियान अभी ज़ैबा के पास ही था। जियान के साथ खेल लेने के बाद उसे ज़ैबा के हवाले किया। उसे बुशरा का ख्याल आया तो उसके कमरे की तरफ चल दिया। ज़ैबा उसे बुशरा के कमरे में जाता हुआ देखते रही। बुशरा कमरे में उदासी सी खड़ी थी जब पीछे से बारान ने उसे अपने घेरे में ले लिया। क्या हुआ, तुम यहाँ क्यों खड़ी हो? वो मुझे आपसे बात करनी थी, उसका हिसार तोड़ती उसके सामने खड़ी होती बोली। क्या बात, करो बात। उसके हाथ पकड़ते वो फिर से अपनी जानिब खींच लिया था और उसकी कमर में हाथ डालते उसे अपने साथ लगा लिया। प्लीज अब मुझसे दूर रहकर बात करे, वो उसे अपना आप छुड़ाते बोली। वो अपने गिरफ्त मजबूत कर गया था। क्यों बीवी? वो शरारती मूड में बोला। नजरें उसके चेहरे का तवाफ कर रही थी। क्योंकि जिस मकसद के लिए आपने शादी की थी वो तो पूरा हो गया ना। और वैसे भी 10 माह रह गए कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने में, और बस मुझे अब कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक बच्चे को फीड ही करवाना है। दिल की धड़कनें तेज हो गई थी। कॉन्ट्रैक्ट, इस 10 माह में भी तुम मेरी बीवी ही रहोगी। वैसे भी कॉन्ट्रैक्ट में ऐसी कोई शर्त नहीं थी कि मैं तुमसे दूर रहूं, कहते उसे मजीद खुद में भींचा था। बुशरा को अपनी पसलियाँ चटकती हुई महसूस हो रही थी और उसकी बातों से दिल घायल भी हो रहा था। उसने उसे समझ क्या रखा है, कोई खिलौना हो उसके लिए। उसके बालों में उंगलियां फंसाई थी, उसका चेहरा अपने चेहरे के मजीद करीब तर कर लिया था। वो अपने आंखों को जोर से नीचे हुई थी, कपाते गुलाबी होठ। इससे पहले कि उस पर झुकता, दरवाजा नॉक हुआ था और उसकी गिरफ्त ढीली पड़ी थी। बुशरा तेजी से उससे दूर हुई थी। फारहान ने दरवाजा खोला तो ज़ैबा दरवाजे पे खड़ी थी। जियान को भूख लग रही है। कमरे में आती ही जियान को बुशरा के हवाले किया। आपने चेंज नहीं किया अभी तक? अब बहरान की जानिब मुतवज्जा हुई। हाँ कर रहा हूँ, कहते वो वॉशरूम की जानिब बढ़ा। जल्दी आ जाए, बाहर मैं खाना लगाती हूँ, ज़ैबा कहती कमरे से बाहर चली गई। वो मुतजस होती जानबूझकर आई थी। वो फ्रेश होकर बाहर आया था। बुशरा जियान को फीड करवा रही थी। उसने तवज्जो ही नहीं दी थी दोबारा बारान की जानिब। क्या बात करनी थी तुम्हें? बारान उसके सामने आता बोला। क्या आज मैं जियान को अपने पास रख लूं? सारा दिन भी जियान के ज़ैबा के पास होता है और रात को भी। वो उसे देखते आस से बोली। हाँ क्यों नहीं, तुम माँ हो उसकी, तुम्हें इजाजत की जरूरत नहीं। मैं कह दूंगा ज़ैबा को, वो कहते कमरे से चला गया। ज़ैबा डाइनिंग टेबल पर खाना लगा चुकी थी, अब कुर्सी पर बैठे उसका इंतजार कर रही थी। जब वो पास आकर बैठा था और दोनों ने खाना शुरू किया था। ज़ैबा, आज जियान को बुशरा के पास ही रहने दे, वो कह रही थी। जियान को अपने पास सुलाना चाहती है। बारान, ऐसे उसे बुशरा की आदत पड़ जाएगी, ज़ैबा ने कहा। आदत? वो माँ है उसकी। बारान को उसकी बात का मतलब समझ नहीं आया। जी।
آپ شاید بھول رہے، اپنے بول سے کہیں پھر تو نہیں رہے؟ زیان کی ماں صرف میں ہوں اور بشرا کی آپ کی زندگی میں کوئی جگہ نہیں، اسے جانا ہے واپس جہاں سے آپ اسے لائے تھے۔ زیبا نے سخت لہجے میں کہا تھا، اسے غصہ آ رہا تھا باران پہ۔ باران اس وقت بس خاموش رہا تھا۔ زیبا کھانا ختم کرتے اٹھ گئی تھی۔ وہ کسی گہری سوچ میں مبتلا ہو گیا تھا۔ زیان کو بشرا سے لے کر آ رہی تھی۔ آپ بھی آ جائے کمرے میں اب۔ تو وہ چپ چاپ چل دیا تھا اس کے پیچھے۔ بشرا تو خوش ہو گئی تھی کہ وہ آج رات زیان کو اپنے پاس رکھیں گی، مگر زیبا کمرے کا دروازہ کھولتی ہوئی اندر آئی اور زیان کو اس کی گود سے اٹھا لیا۔ زیان آج رات میرے ساتھ سوئے گا، باران کو بتایا تھا میں نے، انہوں نے تو کہا تھا کہ میں رکھ سکتی ہوں اپنے پاس۔ بشرا پریشان سی بولی، تمہارا کام اب فٹ کروانا ہے، بس زیادہ حد سے آگے مت بڑھو، کہتے وہ کمرے سے جانے لگی، مگر پھر مڑی اور بولی، اور باران سے دور رہو، سمجھی؟ اب جتنے دن ہو یہاں اپنے حدوں میں رہنا، کہتے وہ چلی گئی۔ بشرا کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرنے لگے تھے، اپنی بے بسی پر جی بھر کر رونا آیا تھا۔ باران کو بشرا کے لیے برا لگ رہا تھا، وہ کہہ چکا تھا پر بشرا سے کہ وہ زیان کو رکھ لے، مگر زیبا وہ اس کے آگے بھی بے بس تھا۔ زیبا آپ نے ٹھیک نہیں کیا، زیادہ اس کی سائیڈ لینے کی ضرورت نہیں، اور دور رہے اب اس سے، وہ زیان کو سلاتی ہوئی بولی۔ بات کیا ہے اور آپ بات کو کہاں سے کہاں لے کر جا رہی ہے، کہتا وہ کمرے سے باہر جانے لگا۔ کیا کہاں جا رہے ہو؟ اسے باہر جاتا ہوا دیکھ کر وہ بولی۔ کہیں نہیں جا رہا ہوں، گھر ہی ہوں، آپ زیان کو سلائے، کہتا وہ چلا گیا اور سیڑھیاں اترتے بشرا کے کمرے میں آیا۔ بشرا کے کمرے کا دروازہ لاک تھا۔ ایک دو بار کھولنے کی کوشش کی، شاید کھل جائے، ہلکا سا ناک بھی کیا، مگر دروازہ نہ کھلا۔ وہ سر کھجاتا ہوا کچن میں آیا، صبح ہی پھر اس کی خبر لیں گا اچھے سے۔ کچن سے پانی پیتا ہوا وہ واپس زیبا کے کمرے میں آیا۔ زیبا زیان کو سلا چکی تھی۔ باران بیڈ کی دوسری سائڈ پہ آ کر لیٹ گیا۔ کیا ہوا، منہ نہیں لگایا؟ جلدی واپس آ گئے؟ مجھے تو لگا تھا صبح شکل دیکھنے کو ملیں گی، ٹونٹ مارتے ہوئے کہا۔ باران نے سر گھما کر زیبا کی جانب دیکھا۔ آپ کو بس ایک ہی بات مل گئی ہے کرنے کے لیے، کچھ تو کہا ہوگا آپ نے اس سے۔ میں نے کچھ نہیں کہا، بس اتنا ہی کہا کہ دور رہے اب آپ سے۔ وہ بھی سیدھی ہو کر لیٹ گئی، بیچ میں زیان سویا ہوا تھا۔ آپ کے علم کے لیے بتا دوں، اس نے ہماری لائف کمپلیٹ کی ہے، اشارہ زیان کی طرف تھا۔ ہاں تو کوئی احسان نہیں کیا مجھ پہ، میں تو اڈاپٹ کے لیے بھی تیار تھی، بس آپ نہیں مانے۔ وہ کہاں احسان لینے والی تھی، اور وہ بھی بشرا کا؟ تو وہ منہ موڑ کر لیٹ گیا۔ اسے پسند نہیں آئی زیبا کی بات۔ اس کا جھکاؤ پھر سے بشرا کی طرف دیکھ کر اس کا دل وسوسوں میں پڑ گیا تھا۔ صبح باران بشرا کے کمرے میں گیا، رات والی بات پہ اسے ابھی بھی غصہ تھا۔ اس نے گیٹ کو کیوں لاک تھا؟ آپ؟ صبح صبح اسے اپنے کمرے میں دیکھ کر بشرا چونک گئی۔ کیوں، میں یہاں نہیں آ سکتا؟ ایبرو اچکائی۔ نہیں، یہ میرا کمرہ ہے، آپ کی وائف کو اعتراض ہے۔ اس نے بھی دو ٹک جواب دیا تھا۔ یہ میرا گھر ہے اور یہ کمرہ بھی میرا ہے، کہتے آہستہ آہستہ اس کے جانب قدم بڑھایا۔ جی بالکل، آپ آ جائیں، یہاں سے آپ کی بیوی آ جائیں گی، یہاں پھر آپ تو آفس چلے جائیں گے اور میں سارا دن ان کی باتیں سنتی رہوں گی۔ تمہارے سامنے میں ہوں تو صرف میری ہی باتیں کرو۔ تم بھی میری بیوی ہو، گویا کہ اسے جیسے یاد دلایا ہو۔ جی بالکل ہوں، مگر ہمارے تعلقات بس ہمارے بچے کی حد تک ہے، اس سے زیادہ حدوں کا تجاوز مت کیجیے گا، وہ کرب سے بولی تھی۔ میری حدیں کیا ہیں یہ مجھے مت بتاؤ، کسی دن بتاؤں گا اچھے سے، وہ کہتے قدم قدم بڑھتے مزید فاصلہ سمیٹتے اس کے بے انتہا قریب ہوا تھا۔ بس 1 انچ کا فاصلہ رہ گیا تھا دونوں کے درمیان۔ اس کے چہرے کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا، وہ نظریں جھکا گئی تھی، اس کی نظریں اس کا چہرہ جھلسا گئی تھی، گال دہک اٹھے تھے۔ زیان اٹھ چکا تھا اور اٹھتے ہی اس نے کمرے میں شور مچانا شروع کر دیا تھا۔ زیبا واش روم سے بھاگ کر نکلی تھی۔ اس وقت وہ فیڈر نہیں لیتا تھا، اسے ماں کی گود کی ضرورت تھی۔ مگر باران کی جگہ خالی تھی اور وہ جب اٹھی تھی تب تو باران سو رہا تھا۔ زیان گلا پھاڑ کر رو رہا تھا۔ زیان کی طرف متوجہ ہوتی اسے اٹھا کر نیچے بھاگی بشرا کے کمرے کی طرف۔ جب وہ اس کے کمرے کی طرف پہنچی، دروازہ کھولنا چاہا تو دروازہ خود بخود کھلتا چلا گیا۔
باران بھی عین اسی وقت کمرے سے باہر نکل رہا تھا۔ دروازہ کھولتے ہی سامنے زیبا زیان کو لیے کھڑی تھی، جو زاروں قطار روئے جا رہا تھا۔ باران کو گھرتی وہ کمرے میں چلی گئی۔ اسے فیڈ کروا دو، بہت رو رہا ہے۔ اسی گھڑی سے بشرا کو بھی نوازا تھا۔ باران اوپر والے کمرے میں چلا گیا اور زیبا بھی چلی گئی۔ بشرا نے زیان کو اپنے سینے سے لگایا تھا۔ یہی وقت ہوتا تھا جب زیان اس کے پاس زیادہ دیر تک رہتا تھا۔ زیبا کی کوشش یہی ہوتی تھی کہ باران اب بشرا سے دور رہے، مگر باران کا جھکاؤ بشرا کی جانب زیادہ ہو گیا تھا۔ اس بات کو لے کر زیبا اور باران کے درمیان بھی تناؤ بڑھ رہا تھا۔ یہ بات باران کے بس میں بھی نہیں تھی۔ وہ بشرا کی جانب کھینچا چلا جا رہا تھا اور اب تو زیبا زیان کو بھی بشرا سے دور کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ایک شام باران بہت دیر سے آفس سے گھر لوٹا۔ گھر میں گھپ اندھیرا تھا۔ سیڑھیاں چڑھنے لگا مگر ایک دم سے رک گیا۔ پھر اس نے اپنا رخ بشرا کے کمرے کی جانب کر لیا۔ بشرا مزے سے خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہی تھی۔ نیند میں اسے اپنی کمر پہ انگلیاں چلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، خود پہ کوئی وزن محسوس کرتی نیند میں کسمسا کر آنکھیں کھولی تھی اور آنکھیں پوری کی پوری کھولی تھی جب خود کو باران کے آغوش میں پایا تھا۔ اس کی ایک دم چیخ نکلی تھی کہ باران نے وقت اس کے منہ پہ ہاتھ رکھتے اس کی چیخ کا گلا گھونٹا تھا اور اس کی باہوں میں مچھلی کی طرح فڑفڑانے لگی تھی۔ چھوڑے مجھے۔ باران تو اس کے نقش میں کھو سا گیا تھا۔ زیرو بلب کی مدھم روشنی اس کا چہرہ دمک رہا تھا۔ وہ اسے دل میں اترتی محسوس ہوئی تھی۔ شش! اس کے لبوں پہ انگلی رکھتے اسے خاموش کرواتا، اس کے چلتے ہاتھوں کو قابو کر کے تکیے کے ساتھ پین کیا تھا اور اس کے اوپر جھکتا چلا گیا تھا۔ آج جیسے تپتی صحرا میں بھٹکتے مسافر کی پیاس بجھانے کا ارادہ تھا۔ اس کی ایک بھی سنے بغیر اس پر حاوی ہو چکا تھا۔ اسے اپنی باہوں میں بھرتے جیسے سکون پا گیا تھا، مگر بشرا کے دل پہ جیسے ضرب کاری ہوئی لگائی گئی تھی۔ وہ پہلے ہی اس کے دل سے اتر چکا تھا، مگر اب اس کی حرکت کو کہ نفرت کی بھی اینٹ لگا دی تھی اس کے دل کی دیوار پہ۔ وہ روتی رہی تھی مگر اس ستمگر پہ کوئی اثر نہ ہوا تھا، نہ اس کے آنسوؤں کا۔ ساری رات جیسے انگاروں پہ جلتی رہی اور وہ ستمگر کتنے سکون سے اوندے منہ سو رہا تھا، اسے کوئی پرواہ ہی نہ ہو اس کے جذبات کے، احساسات کی۔ وہ بھی انسان ہے، آگے شادی کے نام پر وہ اس کا ایسے ہی استحصال کرتا رہا ہے۔ پھر نظریں اٹھا کے اوپر کی جانب دیکھا تھا۔ آخر اس کا یہ امتحان کب ختم ہوگا؟ کتنے مراحل باقی ہے امتحان کے؟ پھر نظریں اٹھا کے اوپر کی جانب دیکھا۔ آخر اس کا یہ امتحان کب ختم ہوگا اور کتنے مرحلے باقی ہیں امتحان کے؟ اپنے آنسو جو رگڑ کر صاف کرتی وہ اڑ گئی تھی بیڈ سے اور واش روم میں بند ہوئی تھی۔ صبح زیبا کی آنکھ کھلی تو باران اپنی جگہ پہ موجود نہیں تھا۔ اسے یاد آیا کہ باران تو آفس سے نہیں آیا تھا۔ وہ سو گئی تھی اور زیان بھی نہیں اٹھا تھا۔ رات بھر اس کی بھی آنکھ نہیں کھلی۔ اس کے مطابق باران گھر ہی نہیں آیا ابھی تک، اور وہ اٹھ کر واش روم چلی گئی۔ کچھ دیر بعد زیان بھی اٹھ گیا اور بنا بریک لگائے گلا پھاڑ کر رونے لگا تھا۔ زیبا نے بہت کوشش کی اسے چپ کروانے کی، مگر وہ چپ نہیں ہو رہا تھا۔ وہ نیچے چلی گئی بشرا کے کمرے میں۔ ایک دو بار نوک کرنے سے بھی بشرا نے دروازہ نہیں کھولا تو دروازے کی نوب گھمائی تو دروازہ کھل گیا تو جلدی سے اندر گئی۔ اس کے اندازے کے مطابق بیڈ پہ بشرا سو رہی ہے، مگر بیڈ کے قریب پہنچتے باران کو اوندے منہ بیڈ پہ سوتا ہوا پایا۔ باران! اس کا کندھا ہلایا تو کاندھے سے کمبل ہٹ گیا۔ وہ اس وقت شرٹلیس سو رہا تھا۔ بشرا کا پارا مزید چڑھا تھا۔ پلیز سونے دو، کروٹ لیتا نیند میں بڑبڑایا۔ تم یہاں کیوں سو رہے ہو؟ اپنے کمرے میں چلو، وہ دانت پیستے ہوئے بولی۔ یہ بھی میرا ہی کمرہ ہے۔ سر تک کمبل تان لیا، غصے سے کمرے میں ادھر ادھر نگاہ دوڑائی، بشرا نظر نہیں آئی۔ واش روم سے گیلے بال ٹاول سے رگڑتی وہ باہر آئی۔ سامنے ہی زیبا کو پا کر اس کے اوسان خطا ہوئے تھے۔ زیان رو رہا تھا۔ کڑے تیوروں کے ساتھ اس کی طرف بڑھتی زیان کو بشرا کو پکڑاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی اور دروازہ دھاڑ سے بند کیا تھا۔ باران نے کمبل منہ سے ہٹایا تھا۔ اسے اب ہوش آیا تھا کہ زیبا آئی تھی روم میں۔ آنکھیں مسلتے وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ زیبا نے دیکھ لیا ہے آپ کو یہاں، اب پتہ نہیں وہ کیا کریں گی۔ بہت غصے میں تھی، بشرا نے پریشانی سے کہا۔ کچھ نہیں ہوتا یار، انگڑائی لیٹتا بڑے آرام سے بولا تھا۔ وہ زیان کو لیتی صوفے پہ بیٹھ گئی تھی۔ اب بس ایک نئی پریشانی لگ گئی تھی۔
ज़ैबा सीधा अपने कमरे में आई थी, उसे बारात से ये उम्मीद नहीं थी। आँखों से आँसू मुसलसल बह रहे थे, वो आईने के सामने जा खड़ी हुई थी और अपने आप को देखने लगी थी। ढलती जवानी के आसार वाज़ह थे, बालों में सफ़ेदी नज़र आ रही थी। उसका सारा ध्यान व्यायाम की तरफ था और खुद पे तवज्जो नहीं दे पाई थी। अपना मुआज़ना वो बुशरा के साथ करने लगी थी, उसकी खूबसूरती बुशरा के आगे फीकी थी, क्योंकि वो जवान थी। कितना रोकने के बावजूद भी बारान नहीं रुक सका बुशरा के करीब जाने से। क्या बारान की उसके लिए दीवानावार मोहब्बत खत्म हो गई थी? किस तरह वो अपने रंग बदल रहा था गिरगिट की जैसे, हाथ की पुष्ट से अपने आंसू साफ किए थे। बारान फ्रेश होकर ज़ेबा के पास गया, जानता था वो नाराज हो गई होंगी। वो कमरे में आया तो ज़ेबा विंडो के पास खड़ी बाहर के मंजर देख रही थी। जब बारान उसके पीछे आकर खड़ा हो गया, ज़ेबा ने उसे कोई बात नहीं की, बस खामोश अपनी जगह खड़ी रही। ज़ेबा, बारान ने बोलना चाहा, चले जाए बारान यहाँ से, सख्त लहजे में कहा था। कहीं नहीं जा रहा मैं ही चली जाती हूँ। गुस्से से जाने लगी थी वहां से, मगर बारान ने उसका हाथ पकड़ते उसे रोका था। हाथ छोड़े मेरा, दांत पीसते बोली थी, आंखें लाल सुर्ख हो रही थी। नहीं छोड़ता, वो उसे अपने सामने करता बोला। धोखा दिया है आपने मुझे, झूठी है आपकी मोहब्बत बारान, बस भर गया दिल आपका मुझसे। वो भराई सी आवाज में बोली, मैंने कोई धोखा नहीं दिया जैब आपको, जो भी है सब आपके सामने है। झूठ ये या धोखा होता तो छुप कर करता सब। वो भी ढीठ था, गलती मानने की बजाय सीना तान के खड़ा था सामने। आपने तो कहा था आपने शादी बस बच्चे के लिए की, छोड़ देंगे उसे। और अब ये सब क्या है? फिर से उसके कमरे में क्या कर रहे थे रात भर? ये धोखा नहीं तो और क्या है? दिल पर पत्थर रख के मैंने सब बर्दाश्त कर लिया, मगर ये सब नहीं बर्दाश्त होता। साफ साफ कह देना चली जाओ आपकी जिंदगी से, इससे पहले कि धक्के देकर निकाल दे। वो रोते हुए जज्बाती होती बोली थी, प्लीज जैबा, मैं ऐसा कुछ करने का सोच भी नहीं सकता। आप हमेशा मेरे साथ रहेंगी, और रही बात बुशरा की, तो आपको उसे एक्सेप्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं उसे नहीं छोड़ सकता, इतना खुदगर्ज नहीं बन सकता। अपना मतलब पूरा होने के बाद उसे छोड़ दो। जो हो गया सो हो गया, मगर अब आपको अपना दिल बड़ा करना होगा। नहीं, ऐसा कैसे कर सकते हैं आप मेरे साथ? बारान, कहाँ गई आपकी मोहब्बत, वो जो मेरे लिए थी? अपने और मेरे दरमियान इतने बड़े फासले को भी फरामोश करते हुए आपने मुझसे निकाह किया था। बस यही थी मोहब्बत जो इतने जल्दी खत्म हो गई? वो सदमे से बोल रही थी। जैबा प्लीज, जज्बा से नहीं, होश से सोचे। इससे अच्छा था दादाजी की ही बात मानकर उनकी मर्जी से शादी कर लेते। कम से कम उनके सामने तो मेरा इमेज अच्छा हो जाता। अब उसे भी तो सारी जिंदगी मेरे सर पे बिठाएंगे। मुझसे ज्यादा खूबसूरत है, और तो और जवान भी है, आपसे छोटी भी है। परफेक्ट कपल। अब तो सबके सामने सर उठा के चलेंगे, मैं तो मिस मैच हूँ। वो कहते मुंह मोड़ गई थी, मुंह पर हाथ रखे रोने लगी। बारान ने उसके कंधे पे हाथ रखा, मगर उसने झटक दिया। मैं जानता हूँ आपको बहुत तकलीफ हो रही होगी, मगर ये सच है। मैं बुशरा से भी मोहब्बत करने लगा हूँ, मगर इसका मतलब ये नहीं कि आपसे मोहब्बत की में कमी आ गई है। इसलिए मैंने बुशरा को यहाँ आपसे दूर यहाँ रखा था कि आपको तकलीफ होगी मुझे उसके साथ देखकर। आप पाकिस्तान चली जाए, वो मुंह फेर कर बोला था। मुझे यही तो डर था, कोई मेरी मोहब्बत का हिस्सेदार ना बन जाए बारान। ठीक है, मैं चली जाती हूँ, मगर आपके घर नहीं जाऊंगी। आपके साथ तमाम ताल्लुकात को खत्म करके जाऊंगी। अपने आंसू को साफ करते पर उसमें इरादे से कहा, जैबा प्लीज, मेरी मोहब्बत और मेरे दिल में आपके लिए इज्जत और बढ़ जाएंगी अगर आप बुशरा को तस्लीम कर लेंगी। जो मुकाम आपका है वो हमेशा आपका ही रहेगा। प्लीज इतना सख्त मत फैसला मत करे। उसकी तरफ मुड़ते उसे कांधे से थामते बोला, उसके दिल को कुछ हुआ था, वो किसी एक के साथ भी ज्यादती नहीं कर सकता था। प्लीज नजरसानी करे अपने फैसले पर, मेरी बातों पे। मैं जानता हूँ आपके लिए बहुत मुश्किल है, हमारे बच्चे जियान के लिए सोचे। वो कहते चला गया था, जियान के लिए वो कुछ भी कर सकती है। वो सोचने लगी कि ऐसा कुछ करना होगा कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। बुशरा ज़ियान के साथ खेल रही थी। आज तो ज़ियान उसके साथ सुबह से था। सुबह के बाद से ज़हरा नहीं आई थी उसके कमरे में।
ज़ियान को लेने के लिए। इस बात से परेशान थी कि ज़ेबा उसके बारे में क्या सोच रही होंगी। वो तो पहले ही उसे चुभती थी और उससे इतना खार खाती थी। अब तो ना जाने क्या होगा, उसे तो यही लगता होगा कि जानबूझकर बारान से नज़दीकियाँ बढ़ा रही। मगर ऐसा था ही नहीं, बारान तो खुद उसकी जानिब कदम बढ़ा रहा है। वो चाहे जितना भी रोक ले, मगर बारान ने उसकी एक ना सुनी थी। वो तो खुद बारान की ज़िंदगी से दूर चली जाना चाहती है। जिस शख्स को उसके जज़्बात का एहसास ही नहीं, उसके साथ ज़बरदस्ती रहने का क्या फ़ायदा? तो बस अपने बच्चे की खातिर रुकी हुई थी। रात भी वो जो कुछ कर चुका उसके साथ, उसके बाद तो अब कोई वजह बाकी ही ना रही थी उसके रहने की। वो उसके साथ मज़ीद रहने का सोच भी नहीं सकती थी। वो बेहद खुदगर्ज़ और बेहिस हो चुका था। शाम को बुशरा और जेनी ज़ियान के साथ खेल रही थी, तब ज़ेबा नीचे आई और उनके पास ज़ियान को उठा लिया। बुशरा के मुस्कुराते होठ सिकुड़े थे और जो वो ज़ियान के साथ खुश होती खेल रही थी। जेनी भी सीधी होकर खड़ी हो गई। तुम जाओ, जेनी को कहा ज़ेबा ने। बुशरा भी सीधी खड़ी थी, जानती थी वो बहुत गुस्सा है उसके साथ। क्यों दिखा दिया ना तुमने अपना असली रूप? शक्ल से तो बहुत मासूम नजर आती थी, मगर दर हकीकत इतनी शातिर और तेज हो। अपने इस भोलेपन और मासूमियत दिखाकर बारान को अपना दीवाना कर लिया और मुझसे दूर कर दिया। ज़ेबा बस ज़हर उगल रही थी और बुशरा की आंखें नमकीन पानियों में भर आई थी। ऐसा नहीं है, मैंने बहुत कोशिश की थी, बारान मुझसे दूर रहे। वो अपनी सफाइयाँ पेश करती बोली। तो फिर तुम चली क्यों नहीं जाती हमारी जिंदगी से? दांत पीसते हुए नफरत भरे लहजे में कहा था ज़ेबा ने। क्यों नहीं चली जाती तुम? क्यों मेरा घर तोड़ने पे तुली हुई हो? क्यों मेरी बसी बसाई गृहस्थी में आग लगा दी तुमने? कितना खुश था बारान मेरे साथ। उन्हें तो परवाह ही नहीं थी अब इस बात की कि उन्हें औलाद नहीं दे सकती। दीवानावाद चाहत थी उनकी मेरे लिए। बोलते हुए ज़ेबा की आंखों से आंसू रवा हो गए। मैं खुद नहीं रहना चाहती बारान की और आपकी जिंदगी में। बस मेरे बच्चे से मुझसे दूर मत करे। बुशरा भराई आवाज में बोली। तुम जियान की फिक्र मत करो। जियान जो अभी ज़ेबा की गोद में था, जियान को मैं बिल्कुल कमी नहीं होने दूंगी तुम्हारी। आखिर ये बारान की औलाद है, मैं इसे अपनी भी औलाद समझती हूँ। और देखो कितना कुछ है बारान के पास, सब इसी का तो है। शहजादों जैसी जिंदगी गुजारेगा ये। जैसे लालच दे रही थी। ये अभी 3 माह का है, इसे अभी मेरी जरूरत है, वरना ये बीमार हो जाएगा। मैं चली जाऊंगी तो। वो आज से बोली। वो अभी भी अपने बच्चे के साथ रहना चाहती थी। बच्चे को बस 6 माह तक माँ के दूध की जरूरत होती है, तुम बस 3 माह में चली जाऊंगी। जैबा ने खुदगर्ज बनते कहा। क्या? बुशरा के मुंह से हैरत से निकला। क्यों, लालच पड़ गया है तुम्हें? नहीं छोड़ सकती तुम ये ऐशो इशरत? ज़ेबा नहुअत से कहा। ठीक है, मैं चली जाऊंगी। बुशरा ने अपने आंसू साफ करते हिम्मत से कहा और जियान के सर पे हाथ फेरते चली गई अपने कमरे में। ज़ेबा के मुंह पे शातिर मुस्कुराहट आई थी। जियान को लिए वो भी अपने कमरे की तरफ चल दी और जैनी ने पीछे खड़े सब बातें सुन ली थी। उसे बेहद तरस आया बुशरा पे। बारान अपने ऑफिस में बैठा बुशरा के बारे में सोच रहा था। उसके बस में नहीं रहा बुशरा से दूर रहना। वो सोच रहा था वो बुशरा से बात करे कि वो अपना इरादा बदल चुका है उसके बारे में। उसे अब अपने साथ ही रखना चाहता है। दूसरी तरफ ज़ेबा का भी ख्याल आया था। वो उससे वादा खिलाफी कर चुका है, मगर ज़ियान के लिए उसे ये सब बर्दाश्त करना होगा। एक माँ को उसके बच्चे से दूर नहीं करना चाहिए। वो ये सब सोच रहा था कि उसका मोबाइल बज उठा। नंबर देखा तो आबान का था। हेलो, क्या हुआ? आवाज में वो दमखम नहीं है? उसकी मध्यम सी आवाज सुनकर आबान बोला। बस यार, ऐसा ही समझ लो। पीस के रह गया हूँ 2 बीवियों में। वो सर खुजाता बोला। हाँ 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 हाँ, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। आबान ने मजाक उड़ाते हुए कहा। हाँ भाई, उड़ा लो मजाक तुम। अब तुम्हारी कसर रह गई थी, बारान ने बेचारगी से कहा। ये तो तुम्हारे खुद के पाले हुए सियापे हैं। अच्छा ये बताओ, मेरा भतीजा कैसा है? हाँ माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत, प्यार और प्यारा, बिल्कुल मेरी तरह है। बारात ने मुस्कुराते हुए कहा। ये तो तुम अपनी तारीफ कर रहे हो। खैर, बहुत जल्द ही मिलने आऊंगा, मगर अभी बहुत काम है। और ये तुम ये बताओ, दादी को कब तक इस खुशखबरी से महरूम रखोगे जिनकी खातिर तुमने इतना बड़ा कदम उठाया था? हाँ, सोच तो रहा हूँ, मगर क्या कहूंगा उनसे? नाराज होंगे वो मुझसे। बारान सोचते हुए बोला। नाराज तो होंगे, मगर ये सोचो अपने पड़पोते को देख के खुश कितना होंगे। आबान ने खुश होते कहा।
ہاں یہ بھی ہے، ابھی وہ بہت چھوٹا ہے، اتنا لمبا سفر کرنا بہت مشکل ہے، اس کے ڈاکیومنٹس بننے میں بھی 2 ماہ لگ سکتے، 6 ماہ کا ہو جائے پھر سرپرائز دوں گا۔ اچھا، پھر تو یہ سرپرائز ہم دونوں اکٹھے ہی دیکھیں گے، بس تم یہ بتا دینا، میں بھی پہنچ جاؤں گا، آبان نے کہا۔ ٹھیک ہے، پھر ادھر ادھر کی باتیں کرتے کال کاٹ دی تھی۔ کیوں نہیں چلی جاتی تم؟ کیوں میرا گھر توڑنے پہ تلی ہو؟ کیوں میری بے بسی بسائی گرستی میں آگ لگا دی تم نے؟ زیبا کی باتیں اس کے دماغ میں گونجنے لگی تھی۔ بشرا جو لگ رہا تھا اس کا سر درد سے پھٹ جائے گا، اس نے تو یہ نہیں سوچا تھا وہ کسی کا گھر برباد کر دیں گی، وہ تو خود مجبور تھی۔ اب کیا بتاتی اسے کہ کیا مجبوری یہاں کھینچ لائی، وہ ارادہ کر چکی تھی، اسے جانا ہوگا یہاں سے، وہ الزام نہیں سہ سکتی، اس کی وجہ سے کسی کا گھر برباد ہو جائے۔ زیبا اپنی جگہ درست تھی کہ اس کی جگہ کوئی اور عورت ہوتی یا وہ خود ہوتی تو یہی سب کرتی جو زیبا کر رہی ہے، اپنے آنسو صاف کرتی، وہ ارادہ بنا چکی تھی۔ زیبا زیان کے کمرے میں لے آئی تھی، وہ زیان سے دور نہیں رہ سکتی تھی، وہ اس کی اولاد نہ صحیح مگر ان 3 ماہ میں سے اسے اولاد ہی سمجھ کر پالا ہے۔ وہ باران سے بھی دور نہیں رہ سکتی، وہ تو بس اسے دھمکانا چاہتی تھی وہ اپنا ارادہ بدل دے۔ وہ کتنی خودغرض بن کر سوچ رہی تھی، وہ جو پالنے والی ماں بنی ہے وہ کیسے رہیں گی اپنے بچے کے بغیر؟ باران آج آفس سے سیدھا بشرا کے کمرے میں آیا تھا۔ زیان کہاں ہے؟ بشرا کو اکیلا پا کر کہا۔ وہ زیبا کے پاس ہے، سرسری سا جواب دے کر چپ ہو گئی۔ دن گزرتے جا رہے تھے، زیبا کا رویہ باران کے ساتھ آہستہ آہستہ بہتر ہو گیا تھا۔ باران اب تک شاید یہی سمجھ رہا تھا سب ٹھیک ہو رہا ہے، مگر بشرا کا رویہ باران کے ساتھ اب تک کھینچا کھینچا تھا، وہ صرف زیان کی خاطر ہی جھیل رہی تھی اسے۔ زیبا کا رویہ بشرا کے ساتھ لیا دیا سا ہی تھا، زیان بھی زیبا کے ساتھ زیادہ اٹیچ ہو چکا تھا، مگر ماں پھر بھی ماں ہوتی۔ بشرا کو دیکھتے زیبا کے ہاتھ کو ہاتھوں سے چھوٹنے لگتا تھا، تو کافی بڑا ہو گیا تھا، سب کی پہچان کرنے لگا تھا۔ مجھے لگتا ہے اب تمہیں چلے جانا چاہیے یہاں سے، زیان بھی بڑا ہو گیا ہے، زیبا اس کے کمرے میں آتے ہوئے بولی۔ مگر زیان تو ابھی صرف 6 ماہ کا ہے، وہ دکھ سے بولی تھی۔ ہاں تو وہ اب رہ لیں گا تمہارے بغیر، تم نے خود ہی کہا تھا تم چلی جاؤ گی، مجھے لگتا ہے اب وقت آ چکا ہے کہ تم چلی جاؤ، زیبا نے خود سری سے کہا۔ ٹھیک ہے مگر باران، بشرا نے بولنا چاہا۔ تم باران کی فکر مت کرو، وہ بھی یہی چاہتا ہے، کون سا تم سے اس نے پسند کی شادی کی تھی، چھوڑ دے گا وہ تمہیں، اور ویسے بھی کانٹریکٹ میرج تھی تمہارے اس کے ساتھ، ہمارا کام صرف بچہ پیدا کرنا تھا، محبت نہیں ہو تم اس کی، وہ تو بس تم سے اپنا دل بہلا رہا ہے، بچے کا تو صرف بہانہ ہے۔ تمہاری ٹکٹ کروا دوں گی میں 1-2 دن میں، اور ہاں باران سے میرا نام مت لینا، کہہ دینا اپنی مرضی سے جا رہی ہو۔ کہتی وہ چلی گئی۔ بشرا کو بھی لگا اب اس کے جانے کا وقت آ پہنچا ہے، جانا تو ہے ہی، آخر آج یا کل تو پھر آج ہی صحیح سوچتے ہوئے وہ تیاری کرنے لگی تھی۔ زیبا نے بشرا کی پاکستان جانے کی ٹکٹ کنفرم کروا دی تھی، 2 دن بعد کی ٹکٹ اس کے ہاتھ میں تھما دی، اپنے ہاتھوں میں پڑی ٹکٹس کو دیکھ آنکھوں میں آنکھ سے موتی نکل کر ٹکٹ کے کاغذ پہ جذب ہوا تھا۔ پہلے یہاں آنا مشکل لگ رہا تھا، کسی امتحان سے کم نہیں تھا، اور واپس جانا اتنا ہی مشکل لگ رہا ہے جیسے کوئی امتحان شروع ہونے والا ہے۔ اپنے آنسو صاف کرتی اٹھ گئی، خاموشی سے اپنے کپڑے الماری سے نکالتی بیگ میں ڈالنے لگی۔ آج نہیں کل یہ دن بھی آنا ہی تھا، مگر اپنے بچے کو چھوڑ کر جانا بے حد مشکل لگ رہا تھا، وہ کیسے رہیں گی زیان کے بغیر، بھلے ہی وہ یہاں اس کے پاس نہیں ہوتا تھا سارا دن، مگر وہ اسے دیکھ تو سکتی تھی۔ باران بے خبر تھا بشرا کے جانے سے، نہ ہی بشرا نے اسے آگاہ کیا تھا، بشرا کو بھی یہی لگ رہا تھا وہ باران کے لیے صرف ایک کھلونا بن گئی، جب چاہتا ہے اسے اپنا دل بہلا لیتا ہے، بس اسے دکھ تھا تو صرف اپنے بچے سے دور رہنے کا، اور یہ 2 دن بھی خاموشی سے گزر گئے تھے۔ بشرا نے زیان کو ڈھیر سارا پیار کیا، جینی سے ملی اور چلی گئی، زیبا اس سے نہیں ملی تھی، جاتے ہوئے ڈرائیور کے ساتھ ہی ایئرپورٹ کے لیے نکل گئی اکیلے، اور باران اس بات سے بالکل بے خبر تھا۔ جینی سے برداشت نہیں ہوا تھا بشرا کا یوں جانا، وہ رونے لگی تھی، پھر اسے خیال آیا باران کو تو پتہ ہی نہیں، اس نے جلدی سے باران کو کال کیا تھا بشرا کے بارے میں۔ باران ریش ڈرائیونگ کرتا ہوا ایئرپورٹ پہنچا تھا، اس کے تو گمان میں بھی نہیں تھا بشرا اسے بتائے بغیر جانے کا کیسے سوچ سکتی ہے۔ وہ ایئرپورٹ پہ اس وقت بیٹھی ہوئی تھی، آنکھیں نم تھی، یہاں گزرے ہوئے پلوں کے بارے میں سوچ رہی تھی، جب باران اس کے سامنے کھڑا ہوا۔ بشرا، وہ کھوئی سی بیٹھی تھی، ایک بار پھر آواز دینے پہ وہ چونک کر سامنے دیکھا۔ بشرا تم یہاں کیا کر رہی ہو اور کس سے پوچھ کر جا رہی ہو؟
एक बार भी बताना ज़रूरी नहीं समझा तुमने? जी, नहीं ज़रूरी समझा मैंने आपको बताना। मुझे लगता है अब मेरा काम हो गया है जो मैं करना था। अब मेरी आपकी ज़िंदगी में कोई जगह नहीं बचती। आपको जो चाहे था वो मिल तो गया है आपको, कोई खिलौना नहीं हूँ मैं, जिसे आप अपनी मन-मर्ज़ियाँ करते रहे। प्लीज़ छोड़ दें मुझे मेरे हाल पे। अपना रवैया कदरे सख्त करते बोली, तुम मेरी बात क्यों नहीं सुन रही? बस अपनी चलाई जा रही हो। नहीं सुनी मैंने आपकी कोई बात, अब तक आपने अपनी ही चलाई है, मेरी तो कोई नहीं सुनी। अब मेरी ही सुननी होंगी, मुझे नहीं रहना आपके साथ, और वैसे भी हमारे दरमियान ये पहले ही तय था, तो फिर अब मेरे जाने का वक्त आ चुका है, इसलिए मैंने जाने का फैसला कर लिया। वो सुनाने पे आई तो सुनाते चली गई। अच्छा तो फिर हमारा बच्चा, तुम इतनी सेल्फिश हो गई हो कि अपने बच्चे को छोड़ के जा रही हो? तुम्हें ज़ियान की ज़रा भी परवाह नहीं है। ठीक है, मेरे लिए ना सही, अपने बच्चे के लिए ही रुक जाती। ज़ियान अभी बस 6 माह का है, उसे ज़रूरत है तुम्हारी। इसीलिए तो जा रही हूँ कि अगर इसे मेरी आदत पड़ गई तो कैसे रहेगा वो मेरे बगैर, और मैं उसके बगैर जाना तो है ना मुझे उसे छोड़कर। अपने आंसुओं को साफ करती बोली थी, जो बेइख्तियार ज़ियान के नाम पे बहने लगे थे। और मैं कैसे रहूंगा तुम्हारे बगैर? मुझे आदत पड़ चुकी है तुम्हारी, 1.5 साल का अरसा गुजरा है तुम्हारे साथ। बुशरा, मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा हूँ, वो लहजे में प्यार समोए बोला था। हमेशा के लिए अपनाना चाहता हूँ तुम्हें, प्लीज मत जाओ। आखिर में मिन्नत भरे अंदाज में बोला, आपको मेरी आदत पड़ी है, मोहब्बत नहीं हुई है। मोहब्बत तो आपको ज़ेबा से हुई थी, पहली मोहब्बत तो फरामोश कर दी आपने। बल्कि असल कुर्बानी तो मोहब्बत में उन्होंने दी है आपके लिए, वरना अपने शौहर को कौन औरत बर्दाश्त कर सकती है दूसरी औरत के लिए। इतने में फ्लाइट की अनाउंसमेंट होने लग गई और बुशरा अपना बैग लिए चल दी, और देखते ही देखते वो उसकी आंखों से ओझल हो गई। दोनों ही एक दूसरे से बदगुमान हो चुके थे। बारान को वो सेल्फिश लगने लगी थी इस वक्त। बारान को इस पे शदीद गुस्सा आया था। वो उसकी मोहब्बत का इजहार करने के बावजूद भी उसकी मोहब्बत को पैरों तले रोनते हुए चली गई। वो एयरपोर्ट की हदूद से बाहर आ चुका था, अपनी गाड़ी के पास आकर खड़ा हुआ था। उसके जहन में बस बुशरा ही थी। तुम मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकती हो? वाई यू कैन डू दैट? वाई? जोरदार आवाज में कहते 2-3 बार गाड़ी के टायर को पैरों से हिट भी किया था। हे मैन, व्हाट हैपेंड? राह चलते कई लोगों ने पूछा तो चुपचाप गुस्सा पीता गाड़ी में बैठ गया। इस वक्त तो वो कोई जुनूनी ही लग रहा था। अपना माथा मसलते हुए गाड़ी स्टार्ट की थी, सर दर्द से फटा जा रहा था। बुशरा जब प्लेन में आकर बैठी तो मुंह पे दोनों हाथ रखकर रो पड़ी थी। उसे बारान खुद सर ही लगा था, उसकी मोहब्बत का किया गया दावा भी झूठा लगा था। अगर ये वक्त कोई और होता तो खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन औरत ही समझती, जिसे बारह नहवान प्रपोज कर रहा है। शहजादों सी आन बान रखने वाला बारह नहवान रगड़ कर आंखों से आंसू साफ करती, खुद को नॉर्मल करते सही होकर बैठी थी। जहाज उड़ान भर चुका था। इस बार वो नहीं घबराई थी। पिछली बार जब पहली मर्तबा बारान के साथ प्लेन में बैठी थी, तो जब जहाज ने उड़ान भरी थी तो वो बहुत खौफजदा हुई थी, मगर अब तो जैसे कोई परवाह ही नहीं थी। बारान एयरपोर्ट से सीधा घर आया तो चेहरा नीचे किए, कांधे पे कोट लटकाए, आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाए वो घर में दाखिल हुआ था। किसी हारे हुए जुआरी की तरह लग रहा था, मायूस सा। जेनी उसी के इंतजार में खड़ी थी। उसे अकेले ही आता हुआ देख वो उसकी तरफ लपकी। बुशरा नहीं आया आपके साथ, या लेने ही नहीं गया उसे? नहीं आई वो। इससे अच्छा था मैं जाता ही ना उसे लेने। उसने इनकार कर दिया, झुठला दिया सब। मेरे बच्चे के को कितनी सेल्फिश निकली वो। कितनी बदगुमानी थी उसके लहजे में। नहीं, ऐसा नहीं है। कैसे आता वो? कितना मेंटली टॉर्चर किया ज़ैबा मैम ने उन्हें। वो घर से निकलने वाला भी बुशरा को ज़ैबा है, वरना वो तो अपने बच्चे से दूर नहीं जाना चाहता था। जेनी के इंकशाफ पर बारान शॉक हो गया। व्हाट? ये क्या कह रही हो तुम? आपने कभी उसका ख्याल ही नहीं किया? वो इतना उदास और परेशान क्यों रहता है? आप उसकी केयर करता तो आपको पता होता। आपको अब भी वही सेल्फिश लगता है, कमाल है। जेनी ने उसका तमस्खुर उड़ाया था। बारान को अब उसकी समझ आई कि वो क्यों उससे खींची खींची सी रहती थी। उसने कभी कोशिश ही नहीं की उसे जानने की। उसके जाने के बाद ही ये ख्याल क्यों आ रहा था अब उसे? सोचते हुए वो सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। ज़ेबा बहुत खुश बैठी थी बाला। आखिर वो बुशरा को बारान की जिंदगी से निकालने में कामयाब हो गई थी।
ऐसे जैसे कोई बला टल गई हो, मगर कहीं न कहीं बुशरा के लिए दुःख भी था। मगर ये भी सोच थी कि वो जवान है, खूबसूरत है, उसे तो कोई दूसरा साथी मिल ही जाएगा, मगर उसके पास तो सिर्फ़ बारान ही है। ज़यान सो रहा था और सोफ़े पे बैठी हुई थी कि अचानक बारान को इस वक़्त कमरे में दाखिल होता देख हैरान हुई, जबकि उसके आने का ही टाइम नहीं था। "आप इस वक़्त? क्यों? इतनी हैरान क्यों हो रही हो?" "मैं जब मर्ज़ी आऊँ," वो उसे देखता बोला, जबकि उस पे शदीद गुस्सा भी आ रहा था। "बहुत खुश लग रही हैं, जैसे कोई कामयाबी हासिल कर ली हो।" तंज़ किया था। "नहीं तो वैसे ही," वो थोड़ा घबराई बारान के सख्त तेवर देखकर। "नहीं, वैसे नहीं, मुबारकबाद तो बनती है, बुशरा जो चली गई, एक माँ को उसके बच्चे से दूर करके आप खुश हैं?" वो आहिस्तगी से मगर सख्त लहजे में बोला। "ये बात पहले से ही तय थी कि उसे जाना है, फिर आपको क्यों इतनी तकलीफ हो रही है? और वो अपनी मर्ज़ी से गई है," वो मुँह फेरते हुए बोली। "हाँ, हो रही है तकलीफ मुझे। आपने भी अच्छा नहीं किया ज़ैबा, मेरा मान तोड़ दिया आपने।" वो उसके करीब आते बोला। "और जो आप मान आपने मेरा तोड़ा?" वो उसके सामने मुँह करते हुए उसकी लाल होती आँखों में दे आँखें डालते हुए बोली। तो वो मुँह फेर गया। "अब मुँह क्यों फेर लिया है आपने? सामना करे मेरा, जवाब दे मुझे। मैंने भी वही किया जो आपने मेरे साथ किया। मैं हम दोनों के दरमियान किसी तीसरे को नहीं आने दूँगी।" दुरुस्तगी से जवाब दिया तो ज़ैबा ने दो टूक, "मगर मैंने अपना शरई हक़ इस्तेमाल किया। आपके साथ कोई ज़्यादती नहीं की, आपको उफ़ तक नहीं किया। बताएँ जब मैं आपके साथ नाइंसाफ़ी की हो, मगर बुशरा के साथ नाइंसाफ़ी हो गई है ना? मेरी मोहब्बत में किसी और को शरीक ठहरा के आप पूछ रहे कि कोई ज़्यादती नहीं की? या तो पहले झूठ ना बोलते।" वो दाँत पीसते हुए बोली। "हम पाकिस्तान जा रहे हैं, ज़ियान के मैं पेपर बनवा रहा हूँ। कुछ दिनों तक रेडी होकर आ जाएँगे, दादाजी को अपना बेटा भी दिखाना है।" वो सख्ती से अल्फ़ाज़ अदा करते चला गया था। "पाकिस्तान?" वो ज़ेर लब बड़बड़ाई। "अब वापस चले गए तो कहीं बारान उसे वापस ना ले आए, बला अभी टली नहीं है।" बुशरा एक तवील सफ़र तय करके पाकिस्तान पहुंची थी। अनुषा के नए बताए हुए पते पर टैक्सी लेकर पहुंची थी वहां। वो एक दरमियाना सा एरिया था, पहले की नस्बत ज्यादा अच्छा साफ सुथरा इलाका था। अब गली में पहुंची थी, मगर घर का नहीं मालूम था। इन घरों में उसका घर कौन सा है? अनुषा ने उसे बताया था कि पुराना वाला घर बेचकर उन्होंने नया घर लिया है। सब उसकी ही मेहरबानी से लिया था। फिर एक 4 मंजिला इमारत से अपने भांजे 7 साल अल्तमश को निकलते हुए देखा था। सामने बुशरा को खड़ा पाया, भाग कर गले लग गया। "बुशरा खाला, आप कब आई?" "अभी ही आई हूँ," प्यार से उसे गले लगाते कहा था बुशरा ने। "आई ना, देखिए हमारा नया घर कैसा है।" अल्तमश उसे घर ले आया, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए दूसरे फ्लोर पे लेके आया। "बुशरा, तुम कब आई? बताया ही नहीं तुमने कि तुम आ रही हो?" अनुषा उसे देखते भाग कर उसके पास आई। "अब आ गई हूँ ना, बताने का क्या फ़ायदा?" अजीब सा रूखा सा जवाब दिया। "आओ, तुम बैठो, थक गई होंगी।" "अल्तमश, तुम बुशरा का सामान अंदर रखो।" अनुषा ने उसे सोफे पे बिठाया, जो न्यू डिज़ाइन का नया था। बुशरा को याद था उनके पास तो एक ही सोफ़ा था, वो भी लकड़ी का। "माशाअल्लाह, अभी घर तो बहुत शानदार लिया, सामान भी सारा नया है।" तमस्खुर से कहा। "हाँ, बस जो पहले घर था उसे बेचकर और जो पैसे तुम अपनी सैलरी से भेजती रहती थी उसे मिला कर लिया।" अनुषा ने मुस्कुरा कर कहा। "इतनी जल्दी आ गई? अभी तो 1.5 साल हुआ है, तुमने 2 साल का कहा था।" अम्मा सामने आती बोली। "ना सलाम ना दुआ।" वो सीधा बात पे, "जी, मेरा दिल नहीं लगता था वहाँ, इसलिए बीच में ही सब छोड़कर आ गई हूँ।" बुशरा ने उदास लहजे में कहा। अम्मा कुछ बोलती अनुषा बोल पड़ी। "बुशरा, तुम थक गई होंगी, फ्रेश हो जाओ, मैं तुम्हारे खाने का बंदोबस्त करती हूँ।" "नहीं आपी, मुझे बस आराम करना है, आप मेरे लिए बस चाय बना दें।" "और वॉशरूम कहाँ है?" बुशरा बोली। "वो सामने कमरा है, वहां चली जाओ, उसी कमरे में तुम्हारा सामान भी रखवा दिया। मैं तुम्हारे लिए अभी चाय बनाती हूँ।" अनुषा ने हाथ के इशारे से कमरा दिखाया तो बुशरा उसी कमरे की तरफ चल दी। "अनुषा, क्या ये पक्का नौकरी छोड़कर आ गई? इस मकान की अभी आधी पेमेंट बाकी है। अगर ये नौकरी नहीं करेंगी तो कहाँ से दूंगी बाकी के पैसे?" अम्मा उसके जाते ही शुरू हो गई। "अम्मा प्लीज, अभी बस कर दे, कर लेंगे कुछ ना कुछ।" अनुषा ने माँ को चुप करवाना चाहा, कहीं बुशरा के कानों में आवाज ना पड़ जाए। बुशरा अभी दरवाजे तक पहुंची थी कि उसके कानों में आवाज पड़ चुकी थी। वो उनकी सुन चुकी थी। अपने ही रिश्ते कर खुदगर्ज और लालची हो चुके हैं, उसका अंदाजा उसे आज हुआ था। फ्रेश होकर चेंज करके वो बाहर आई। उनके पास के अम्मा ने फिर सवाल जवाब शुरू कर दिए। "तुमने पक्का नौकरी छोड़ दी है?" "जी नहीं, उसने झूठ बोला।"
अच्छा फिर वापस क्यों आई हो? एक और सवाल दागा अम्मा ने। वो मेरा दिल नहीं लग रहा था वहाँ, इसलिए ये इस कंपनी वालों से बात की और उन्होंने वापस पुरानी वाली कंपनी में भेज दिया। कुछ दिनों में पुरानी कंपनी ज्वाइन कर लूंगी। अम्मा के वजह सवालों से बचने के लिए उसने एक और झूठ बोला। सलीम भाई कैसे नजर नहीं आए? बुशरा ने इधर उधर देखते कहा। वो हॉस्पिटल गए अपना रूटीन चेकअप करवाने के लिए। अब तो माशाल्लाह बहुत बेहतर ही आ गई है सेहत में। ये सब तुम्हारी बदौलत हुआ है बुशरा, अनुषा ने उसका हाथ पकड़ते कहा। तो वो उसके हाथ से अपना हाथ निकाल कर खड़ी हो गई। मुझे नींद आ रही, मैं सोने जा रही हूँ। उसके जाते ही अम्मा फिर से बोली, शुक्र है नौकरी नहीं छोड़ी, वरना तो मैं डर गई थी कि गुजारा कैसे होगा। और सलीम की अभी तक नौकरी नहीं लगी, ना ही वो अभी नौकरी के काबिल है। बुशरा कमरे में नींद का बहाना बनाती आ गई। नींद कहाँ आनी थी, उसे तो जियान की याद आ रही थी। मोबाइल से उसकी तस्वीरें निकाल कर देख रही थी और आंसू जारी हो गए थे। उसकी तस्वीर पे हाथ फेरते उसे चूमा था। न जाने वो कैसा होगा, वो भी याद करता होगा उसे। बारान ऑफिस से घर आया तो जियान बहुत रो रहा था। ज़ैबा से वो चुप ही नहीं हो रहा था। फिर बारान ने उसे उठाया, तब वो कहीं जाके चुप हुआ था। से ही बहुत रो रहा है बारान, आज तो सारा दिन ही रोता रहा। ज़ैबा ने थकन से कहा। आज तो हलकान हो गई थी ज़ैन के पीछे। हाँ तो अपनी माँ को याद कर रहा है, बच्चा है मगर अपनी माँ की पहचान तो करता ही है। बारान ने रूखेपन से कहा। तो मैं इसकी माँ नहीं हूँ? मेरा कोई हक नहीं? जज होते कहा। प्लीज मुझसे मत उलझो तो बेहतर है, वो दुरुस्तगी से कहता चला गया। ये क्या है? ज़ैबा हैरत से बोली अपने हाथों में टिकट देखकर। टिकट से पाकिस्तान की, कल ही जा रहे, तैयारी कर लो। बारात ने उसे थमाई थी, मगर वो भी इतनी जल्दी वापस नहीं जाना चाहती थी। अगर मगर को छोड़ो, दादी अकेले कब से, अब हमें जाना चाहिए उनके पास जियान को लेकर। आपका कारोबार तो यहाँ शिफ्ट हो गया है ना, तो फिर वापस। ज़ैबा शौक से ही बोल रही थी। हाँ मगर अब मैं यहाँ से सब कुछ खत्म करके पाक में ही शिफ्ट हो रहा हूँ, पुरानी कंपनी में, कहते वो चला गया कमरे से। ज़ैबा ने सर पकड़ लिया। अब बारान वापस बुशरा के ही पीछे जा रहा है। बुशरा सलीम के पास बैठी उनका हाल चाल पूछ रही थी। अल्लाह का करम है बुशरा, मेरी ये जिंदगी तुम्हारी ही बदौलत है, वरना तो मैं कब का दुनिया को खैराबाद कर चुका था। सलीम ने मशकूर भरे अंदाज में कहा, जिंदगी देने वाली जात खुदा की, मैं तो बस जरिया हूँ। तुम्हारा सारा कर्ज उतारना है, मैंने बस अल्लाह से मुझे इतनी मोहलत मांगी। ऐसा तो ना कहे, बुशरा ने कहा। कौन सा कर्जा तुमने उसके लिए किया है? वो क्या कम था? उसे अपने घर का लिखा हुआ ना चर्चा के घर धक्के खा रही होती, उनकी नौकरानी बनी होती। अम्मा उनकी बातें सुनकर उनके सर पर आ पहुंची। अम्मा बुशरा ने मेरी जिंदगी बचाई, उस एहसान का बदला तो मैं दे ही नहीं सकता कभी। अब तो नौकरी नहीं करूंगी, मैं ढूंढ रहा हूँ नौकरी, इंशाल्लाह जल्द ही मिल जाएंगी। उसका मुरझाया सा चेहरा देख सलीम ने मुस्कुराते हुए कहा, कौन सी नौकरी? तुम अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुए? अम्मा ने टोका उसे। बुशरा तुम जाओ अपने कमरे में। सलीम को अम्मा की कड़वी बातें बुशरा के लिए अच्छी नहीं लग रही थी, इसलिए बुशरा को भेज दिया। वो उठकर चली गई। बारान और ज़ैबा भी पाकिस्तान पहुंच चुके थे। जैसे ही वो घर में दाखिल हुए, सामने दादी बैठे थे। ज़ैबा ने जियान को उठाया हुआ था। ये बच्चा कौन है? दादी ने हैरत और तजस्सुस से पूछा बारान से। ये आपका परपोता है और मेरा बेटा है जियान ऐवान, बारान ने दादी से मुस्कुराते हुए कहा। ये कैसे हो सकता है? ये तो 6 माह पहले गई थी यहाँ से, और बच्चा भी 5-6 महीने का लग रहा है। दादी ने जियान को बगौर देखते कहा, जिसकी शक्ल हूबहू आराम से मिल रही थी। ये आपका ही पोता है दादी, बारान ने बाहर छुपकर शादी कर रखी थी। जब मैं वहां गई तो ये होने वाला था, और इसकी माँ इसे पैदा करते ही इस दुनिया से चल बसी। ज़ैबा बोली थी। बारान ने ज़ैबा की तरफ घूर कर देखा था। कैसे सफाई से उसने झूठ बोला। बारान, तुमने मुझे बताया ही नहीं। अगर तुम्हें दूसरी शादी करनी थी तो मुझे बता देते, मैं तो खुद यही चाहता था। और उसकी माँ को अल्लाह जन्नत नसीब करे। लाओ मेरा पोता मुझे दो। दादी ने खुश होते जियान की तरफ हाथ बढ़ाया। मुझसे छुपाने के लिए आपसे भी छुपाया उन्होंने। वो तो मैं अचानक चली गई, वरना कहाँ पता चलता। अगर बेचारी को अल्लाह जिंदगी दे देता तो मैं दिल से कबूल कर लेती बच्चे के लिए। ये तो बहुत छोटा था, माँ के बगैर पालना बहुत मुश्किल था, इसलिए ये बड़ा हुआ तो इसे लेकर आए आपके पास। ज़ैबा ने फिर निहायत सफाई से एक और झूठी कहानी घर दी। बारान वहां से चला गया अपने कमरे की तरफ। ज़ैबा और ज़ियान दादाजी के पास ही थे।
باران کمرے میں آتا ہو ادھر سے ادھر ٹہلنے لگا تھا۔ اسے غصہ آ رہا تھا زیبا پہ، اس کے جھوٹ بولنے پہ۔ کچھ دیر بعد زیبا زیان کو لیے کمرے میں آئی۔ زیبا کیوں جھوٹ بولا داجی سے؟ اس کی ماں مر چکی ہے، وہ زندہ ہے، اسے اپنے بچے سے ملنے کا پورا حق ہے۔ باران تیش میں آتے بولا، کیوں؟ جب آپ جھوٹ بول سکتے تو میں کیوں نہیں؟ بچے کو ملنے کا پورا حق ہے، مگر بچے کے باپ سے نہیں۔ اگر وہ یہاں آ ہی گئے تو دور رہنا اس سے ملنے کا میرا پورا پورا حق ہے، آپ مجھے روک نہیں سکتی۔ جیسے اس کی پہلی محبت جنونی تھی، ویسی دوسری محبت بھی جنونی ہوتی جا رہی تھی۔ باران ضبط سے اس کا نام پکارا تو زیبا نے، آپ کو ہم دونوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، میں یا بشرا۔ آنکھیں لال سرخ ہوئی تھی۔ میں دونوں میں سے کسی کو بھی نہیں چھوڑنا چاہتا، آپ کی اپنی جگہ، بشرا کی اپنی جگہ۔ مجھے کسی امتحان میں نہ ڈالے پلیز، سختی سے ٹوکا تھا باران نے۔ امتحان میں تو آپ نے ڈال دیا ہے باران، کیوں؟ وہ لڑکی آپ کے دل و دماغ سے نہیں نکل رہی، مجھ سے اب برداشت نہیں ہوتا۔ وہ جوان ہے، حسن کا جادو بھی ہے اس کے پاس، اور کوئی مالدار پیسے والے کو اپنے حسن کے جلوے دکھا کر پھنسا لیں گی، جیسے آپ کو۔ بس، اسے مزید بولنے سے روکا تھا باران نے۔ بس کر جائے پلیز، وہ میری بیوی ہے، آپ اس کے بارے میں اس طرح بات نہیں کر سکتی۔ سختی سے بولتا واش روم میں بند ہوا تھا۔ زیبا بیڈ پہ بیٹھتے اپنا سر پکڑ لیا تھا اور پھر زیان کی طرف متوجہ ہوئی جو رونے لگ گیا تھا۔ بشرا، 1 مہینہ ہو گیا ہے تمہیں یہاں آئے ہوئے، جاب پہ نہیں جانا تم نے؟ اماں کے کہنے پہ بڑی ہمت کرتے انوشا نے سوال کر ہی لیا۔ چلی جاؤں گی، آرام کرنا چاہتی تھی کچھ وقت کے لیے۔ وہ بے تاثیر چہرہ لیے بولے، مجھے پتا ہے اس گھر کا باقی کا پیسہ بھی میں نے ہی پورا کرنا ہے، فکر نہ کرے، کل سے ارادہ کیا ہے جانے کا۔ بشرا نے انوشا کو دیکھتے ہوئے کہا، جو شرمندگی سے سر جھکا گئی تھی۔ کیا ضرورت تھی اتنا بڑا گھر لینے کی؟ چند پیسے زیادہ کیا آئے، عیاشیاں شروع کر دی؟ سلیم بھائی کا علاج ابھی بھی چل رہا ہے، ان پہ توجہ دینی چاہیے تھی۔ بشرا جو کتنے دنوں سے خاموش بیٹھی تھی، جو اپنا سب کچھ ان پہ قربان کر چکی تھی، مگر انہیں ذرا قدر نہیں کی اس کی۔ انوشا سے تو جو کوئی جواب نہ بن پایا، کیا بتاتی؟ اماں کے کہنے پہ وہ بھی لالچ میں آ گئی تھی۔ ہاں تو غلط کیا کیا جو سنوارا ہے؟ اپنے بچوں کا سنوارا ہے، ہر ماں اپنے بچے کا بھلا ہی چاہتی۔ تم نے 4 پیسے زیادہ کیا کما لیے؟ باتیں سنانے لگ گئی بڑی بہن کو، تمہارے کتنے احسان کیے تم بھول گئی؟ اماں جی کی تو شروع سے ہی بشرا سے نہیں بنتی تھی۔ بشرا کوئی سخت جواب نہیں دینا چاہتی تھی، اس لیے وہاں سے اٹھ کر کمرے میں آ گئی۔ کمرے میں آتی رو دی تھی۔ ان کے لیے وہ خود کو کسی کے آگے نیلام کر گئی تھی، مگر اس سے کیا ملا؟ اماں پلیز، کیوں اسے خواہ باتیں سنا دی؟ مجھے ہی سنا رہی تھی، حق بنتا ہے اس کا، سنا لینے دیتی۔ انوشا کو اچھا نہیں لگا تھا بشرا کے لیے۔ تم تو رہنے دو، اپنا خیال کرو، بس اس کے زیادہ نیچے لگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اماں کر رہی ہوں میں اپنا خیال، ڈاکٹر سے ٹائم لے لو، چیک اپ کروا لو، اب تو اللہ خیر سے جوڑی بنا دے۔ اب آپ کا بیٹا اور بیٹی ہے، اب تو بیٹا ہو جائے بس۔ اماں نے پرانے خیالوں کی مالک تھی، اور اگر بیٹی ہو گئی تو؟ انوشا کو چھٹا مال چل رہا تھا۔ کیسی باتیں کر رہی ہو اپنا؟ اماں نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا تو انوشا سر ہلاتی ہوئی چلی گئی بشرا کے پاس۔ بشرا نے جلدی سے آنسو صاف کیے تھے۔ انوشا کو اپنی طرف آتا دیکھ، بشرا دیکھو، تم اماں کی پرواہ نہ کیا کرو، تمہیں پتا تو ان کا، وہ ان کے پاس آتی بولی، میری چھوڑو، اپنی پرواہ کرو بس۔ اسے دیکھتی بولی تھی اور الماری سے اپنا کپڑے نکالنے لگی، صبح کے لیے جاب جو ڈھونڈنی تھی خود کے لیے۔ اچھا میں بچوں کو دیکھ لوں، ابھی سوئے ہے کہ نہیں؟ انوشا چلی گئی۔ اب بشرا کو فکر تھی کہ نوکری ڈھونڈنے کے لیے دھکے کھانے پڑیں گے، اور باران کی کمپنی میں وہ جانا نہیں چاہتی تھی واپس۔ اب آگے کیا ہوگا، ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔